एंग्रो पाकिस्तान की वो वाहिद कंपनी है जिसकी बुनियाद तो अमेरिकन्स ने रखी थी, लेकिन फिर आगे चलकर कुछ ऐसा हो जाता है कि उसके एम्प्लॉयज ही मिलकर उसे खरीद लेते हैं और उसे बना देते हैं 263 बिलियन रुपीस का एम्पायर। एंग्रो की शुरुआत तो अमेरिकन्स ने फर्टिलाइजर्स बनाने से की थी, लेकिन आज पेट्रोकेमिकल्स, पावर, टेलीकॉम और डेयरीज जैसे बिजनेसेस में एक्सपेंड कर चुकी है। चाहे किसानों के खेतों में पड़े एंग्रो के यूरिया और डीएपी के थैले हों, या किचन में पड़े ऑल्पर्स और त्रांग के मिल्क पैक्स या उमोर की आइसक्रीम्स हों, एंग्रो आज हर पाकिस्तानी घर में पहुंच चुका है। लेकिन क्या है एंग्रो की कहानी? कैसे अमेरिकन्स इसे पाकिस्तानियों को बेच कर चले गए थे और कैसे उसके एम्प्लॉइज उसे आज इस मुकाम तक लाए हैं, जानते हैं इस वीडियो में। कहानी की शुरुआत होती है 1957 में अमेरिकन स्टेट न्यू जर्सी से, जहां रॉकफेलर की स्टैंडर्ड ऑयल कंपनी अपने ऑपरेशंस को डिफरेंट कंट्रीज में एक्सपेंड कर रही थी। यहां ये भी बताता चलूं कि स्टैंडर्ड ऑयल कंपनी उस वक्त अमेरिका की सबसे बड़ी कंपनी थी। इसकी ताकत का अंदाजा अब इस बात से लगा सकते हैं कि अमेरिका के बड़े बड़े इकोनॉमिक डिसीजंस इसी कंपनी पर डिपेंड करते थे। मीनवाइल पाकिस्तान भी अभी अभी आजाद हुआ था और इंडस्ट्रीज लगाने के लिए इंटरनेशनल कंपनीज के लिए एक अच्छा ऑप्शन भी था। लिहाजा 1957 में स्टैंडर्ड ऑयल अपनी एक सब्सिडरी कंपनी एसओ के जरिए पाकिस्तान में एंट्री करता है। एसओ का मेन ऑब्जेक्टिव ये था कि वो पाकिस्तान में ऑयल और गैस के रिजर्व्स को सर्च करे और फिर उसे पैन कंट्री और इंटरनेशनल लेवल पर सेल करे। अमेजिंगली एसओ को जल्द ही कामयाबी मिल भी जाती है। वो इस तरह के इसी साल 1957 में ही पाकिस्तान में डहरकी और घोटकी में गैस रिजर्व्स भी तलाश कर ली जाती हैं। लेकिन उस पर्टिकुलर टाइम पर पाकिस्तान की इकोनॉमी का ज्यादातर हिस्सा एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट था, लिहाजा एसओ भी एग्री की तरफ आ गई और 1965 में एनर्जी फॉर ग्रो के नाम से घोटकी में ही एक फर्टिलाइजर्स का प्लांट एस्टेब्लिश किया और मीनवाइल उसे कराची स्टॉक एक्सचेंज में भी लिस्ट करवा दिया। इस तरह एसओ अब पाकिस्तान में पब्लिक लिमिटेड कंपनी बन गई थी, जिसमें 75% शेयर्स एसओ और 25% पब्लिक शेयर्स थे। स्टार्टिंग में उस प्लांट की मंथली प्रोडक्शन कैपेसिटी 1,73,000 टन थी, जो 1988 तक 2,68,000 टन तक पहुंच गई थी। पाकिस्तान में एसओ बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही थी, लेकिन उसके मुस्तकबिल के बारे में अमेरिका में कुछ और ही फैसले हो रहे थे। असल में हुआ कुछ यूं कि स्टैंडर्ड ऑयल जो उस वक्त अमेरिका में अपनी मोनोपोली बना चुका था, ये इतनी सारी सब्सिडरीज थी। इनफैक्ट अमेरिकन मार्केट के हर सेक्टर में स्टैंडर्ड ऑयल का ही राज था, लेकिन गवर्नमेंट और दूसरे प्लेयर्स इस चीज को खत्म करना चाहते थे ताकि हर किसी को इक्वल बिजनेस राइट्स मिल सकें। इसके लिए स्टैंडर्ड ऑयल कंपनी पर एंटी कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिसेस पर कोर्ट में केस किया गया, जिसकी वजह से उसे अपनी मोनोपोली को खत्म करना पड़ा। फर्स्ट स्टेज में वो अपनी डिफरेंट सब्सिडरीज को मर्ज करना स्टार्ट करते हैं। ऐसे ही 1978 में एसओ को हम्बल ऑयल के साथ मर्ज कर दिया गया और देन इसका नाम चेंज करके एक्सॉन मोबिल कर दिया गया। लेकिन शायद यहाँ मुश्किलात खत्म नहीं हुई थी। अब नेक्स्ट फेज में वो डिफरेंट कंट्रीज में अपने बिजनेसेस को क्लोज करते हैं और इन्हीं में नाम शामिल था 1991। एक्सॉन मोबिल अब पाकिस्तान से एग्जिट करने जा रहा था, लेकिन ये उसके पाकिस्तानी एम्प्लॉइज के लिए एक बहुत बड़ा झटका था। इतना सारा काम करने के बाद अब वो बेरोजगार होने जा रहे थे। वो नहीं चाहते थे कि उनकी मेहनत से बना ये इतना बड़ा बिजनेस उनके हाथ से निकल जाए, इसलिए उस कंपनी के सारे पाकिस्तानी एम्प्लॉइज एक मीटिंग अरेंज करते हैं और डिसाइड करते हैं कि वो जैसे भी करके इस इतने अच्छे बिजनेस को पाकिस्तान से नहीं जाने देंगे, क्योंकि उसके साथ हजारों लोगों का रोजगार जुड़ा था। लिहाजा सारे छोटे बड़े एम्प्लॉइज मिलकर डोनेट करते हैं और ये उस पर्टिकुलर टाइम पर ली गई वो हिस्टोरिक इमेज है। उन्हीं एम्प्लॉइज में शामिल थे शौकत रजा मिर्जा, जो उस वक्त बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के मेंबर भी थे, और वो चंद पाकिस्तानी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स और कुछ एम्प्लॉइज के साथ मिलकर एक्सॉन मोबिल, जो अब एंग्रो बन चुका था, $78 मिलियन में 75% शेयर्स परचेज कर लेते हैं। अब शौकत रजा मिर्जा एस CEO एंग्रो को रन करना स्टार्ट करते हैं।
لیکن انیشیل پرابلمز بہت زیادہ تھیں. انویسٹمنٹس اب اتنی بھی نہیں بچ گئی تھیں کہ سیلریز ہی پے کر پائیں. لہٰذا اب مینجمنٹ کسی ایسے انویسٹر کی تلاش میں تھی جو اسے مزید آگے لے کر چلے، اور ایسا انویسٹر انہیں جلد ہی مل بھی جاتا ہے. یہ ہیں احمد داؤد. ان کی پیدائش کاتھیا وارڈ برٹش انڈیا میں 15 مارچ 1905 کو داؤد گاندھی کے گھر ہوئی تھی، جو ایک میمن بزنس فیملی سے تھے. احمد داؤد جسٹ تیسری کلاس تک اسٹڈی کرتے ہیں اور ان کے والد انہیں کرناٹکا میں ان کے نانا کے پاس بزنس سیکھنے کے لیے بھیج دیتے ہیں، جہاں وہ کاٹن اور ٹیکسٹائل کے بزنس کو سیکھنے لگ جاتے ہیں. لیکن ابھی کچھ ہی عرصہ ہوا تھا کہ ان کے والد کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. احمد داؤد کی عمر ابھی جسٹ 15 سال ہی تھی اور سارے بزنس کی ذمہ داری اب ان پر آ چکی تھی. وہ اپنے دادا کی نگرانی میں فیملی کے مسالوں کے بزنس کو آگے لے کر چلتے ہیں، لیکن کم عمر اور کم تجربہ ہونے کی وجہ سے جلد ہی ان کا بزنس دیوالیہ ہو جاتا ہے. اب احمد کی عمر 18-19 سال ہو چکی تھی اور اب انہیں کافی سمجھ بوجھ بھی آ چکی تھی. لہٰذا اب وہ اپنے دادا کے ساتھ بمبئی شفٹ ہو جاتے ہیں، جہاں وہ ایک چھوٹی سی شاپ اوپن کرتے ہیں، جہاں وہ کاٹن اور سلک کو ہول سیل پر پرچیز کرتے تھے اور آگے ریٹیل میں سیل کر دیتے تھے. ان کا بزنس اب بہت اچھے سے چلنے لگ گیا تھا. کچھ ہی عرصے میں پورے برٹش انڈیا میں 26 شاپس اوپن کر لی جاتی ہیں اور پورے انڈیا کی ملز کو وہ دھاگا اور کاٹن امپورٹ کر کے سیل کرنے لگ جاتے ہیں. لیکن 1947 کی پارٹیشن کے بعد انہیں اپنا اتنا بڑا بزنس بند کر کے پاکستان میں موجود چند شاپس اور 1-2 فیکٹریز تک محدود ہونا پڑ جاتا ہے. کچھ ٹائم بعد یہاں وہ کراچی میں 2 ملز لگاتے ہیں، جہاں وہ پورے پاکستان کی ٹیکسٹائل ملز کو دھاگا سیل کرنے لگ جاتے ہیں. اب پاکستان میں آ کر وہ اپنے بزنس کو داؤد کارپوریشن لمیٹڈ کے نام سے اور ایکسپینڈ کرنے لگ جاتے ہیں، جس میں وہ پیپر، کاٹن اور فرٹیلائزرز کا کام بھی سٹارٹ کرتے ہیں. 1968 کے آس پاس وہ ہرکلیس گروپ کے ساتھ مل کر پہلی بار ورلڈ بینک سے لون لیتے ہیں. وہ ورلڈ بینک سے لون لے کر شیخو پورہ کے نزدیک ایک فرٹیلائزر پلانٹ بھی اسٹیبلش کرتے ہیں، جو آج تک فنکشنل ہے. اب آتا ہے سال 1997، جب داؤد گروپ اور ہرکلیس گروپ داؤد ہرکلیس کے نام سے اینگرو میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں اور 27% شیئرز کو ایکوائر کر لیتے ہیں، اور 2004 تک اس کے مزید شیئر بائی کر کے 40% کے شیئر ہولڈر بن جاتے ہیں. اب داؤد گروپ اینگرو کا میجر شیئر ہولڈر بن جاتا ہے، اور حسین داؤد جو احمد داؤد کے بیٹے تھے کمپنی میں پریزیڈنٹ اور ایز CEO بن جاتے ہیں. اور انہی سالوں میں 2002 میں احمد داؤد بھی انتقال کر جاتے ہیں. اینگرو جو اس وقت تک صرف فرٹیلائزر میں ہی ڈیل کر رہا تھا، اب اسے ڈائیورسیفائی کیا جاتا ہے. اینگرو پاور، اینگرو پولیمر، اینگرو کنیکٹ اور اینگرو ڈیری جیسے بزنسز کو بھی سٹارٹ کیا جاتا ہے. یہ 2006 میں اینگرو ڈیری، اولپرز، رنگ اور امنگ جیسے پروڈکٹس پاکستان کو دیتے ہیں. اس کے علاوہ امور آئس کریم بھی اینگرو ڈیری کا ہی پروڈکٹ ہے. حسین داؤد کی لیڈرشپ میں داؤد گروپ اینگرو کے 65% شیئرز کو ایکوائر کر لیتا ہے، اور اسی دور میں اینگرو کافی ترقی بھی کر رہا تھا. یہ 2010 تک اینگرو کیمیکلز کو بھی لانچ کر دیا جاتا ہے. دین ان ساری سبسیڈریز کو ملا کر اینگرو کارپوریشن کا نام دیا گیا. اس کے بعد اینگرو کی مینجمنٹ پاور سیکٹر کی طرف زیادہ جانا شروع کر دیتی ہے، جو کہ اس کی سب سے بڑی غلطی تھی، جس کی وجہ سے اینگرو کو نیب تک کے کیسز بھگتنا پڑ جاتے ہیں. ہوا کچھ یوں کہ مبینہ طور پر اینگرو کی انتظامیہ جو پاور سیکٹر پر زیادہ توجہ دے رہی تھی، اس کے اوپر الزام لگتا ہے کہ وہ یہ 2013 میں اس وقت کے پیٹرولیم منسٹر شاہد خاقان عباسی کے ساتھ مل کر آؤٹ آف دا وے جا کر LNG امپورٹ کر لیتی ہے، جس کی وجہ سے قومی خزانے کو 2 ارب روپے کا نقصان ہوتا ہے. لیکن بعد میں جا کر یہ کیسز تو ختم ہو جاتے ہیں، مگر اینگرو کی ساکھ پر ایک بہت بڑا داغ لگ چکا تھا. اب اینگرو اپنے مشکل دور سے گزر رہا تھا. اسی وجہ سے اینگرو کو اپنے سب سے فیمس پروڈکٹس اولپرز اور ترنگ کے 60% تک شیئرز نیدرلینڈز کی کمپنی کو سیل کرنے پڑ جاتے ہیں. لیکن پھر بھی اینگرو ایک لیڈنگ پلیئر تھا.
जनवरी 2025 को हरकुलिस ग्रुप के सारे शेयर्स अब दाऊद ग्रुप परचेज कर लेता है और एंग्रो के 75% शेयर्स का होल्डर बन जाता है। एट देन एंग्रो कॉर्पोरेशन को खत्म करके एंग्रो होल्डिंग्स बना दिया जाता है और आज भी एंग्रो पाकिस्तान की मार्केट का एक मेजर प्लेयर है। आज भी इन्वेस्टर्स की पहली पसंद एंग्रो को ही माना जाता है। यही वजह है कि एंग्रो को 263 बिलियन रुपीस की वैल्यूएशन के साथ अपने सेक्टर का किंग माना जाता है। ये कहानी सिर्फ एंग्रो की कामयाबी की नहीं है, ये कहानी है स्ट्रगल की। ये कहानी हमें सिखाती है कि एम्प्लॉइज अगर अपनी कंपनी के साथ लॉयल हों तो कंपनी को कहां से कहां ले जा सकते हैं। आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं? लेट मी नो इन द कमेंट बॉक्स।